एक गांव में 4 दोस्त रहते थे। वो चारों बेहद निकम्मे और कामचोर थे। वो हर वक्त यही चाहते कि हमें कोई भी काम ना करना पड़े और खाने पीने और रहने की हर चीज मुयस्सर आती रहे। उन चारों में से जो सबसे बड़ा था वो बहुत चालाक और ज़हीन था। उसने उन्हें लोगों को बेवकूफ़ बनाकर पैसे बटोरने का एक अजीब तरीका बताया। उसने कहा कि हम किसी दूसरे गांव चले जाते हैं, वहां के लोग हमारे लिए अजनबी होंगे और हम उनके लिए अजनबी होंगे। हम गांव के अमीर लोगों के पास जाकर झूठ मूठ की कहानियां सुनाएंगे और अपनी मजलूमियत बयान करेंगे। यूं हमें कुछ न कुछ पैसे मिल ही जाएंगे। तीनों दोस्तों ने इस तरीके से इत्तेफाक किया। चुनांचे अगले ही दिन चारों दोस्तों ने सफ़र शुरू कर दिया। फिर वो अपने गांव से दूर दराज के एक गांव में पहुंचे। वहाँ के अमीर लोगों के पास जाकर अजीब व गरीब झूठी कहानियाँ बयान करते और बाज़ औक़ात अपनी मजलूमियत के किस्से सुनाते तो लोग उनको कुछ ना कुछ पैसे दे देते। जब ये चारों गांव के अमीर लोगों को अच्छी तरह लूट लेते और जब गांव के लोगों को उनकी चालाकी और मक्कारी समझ आने लगती तो ये वहाँ से भागकर किसी दूसरे गांव में पहुँच जाते और फिर वहाँ के लोगों को भी बेवकूफ़ बनाना शुरू कर देते। इसी तरह करते करते उन्होंने अच्छा खासा माल जमा कर लिया और उन्हें झूठ बोलने में भी काफ़ी महारत हो गई थी। एक दफ़ा ये चारों यूं ही सफ़र करते करते एक दूर दराज के गांव में पहुँचे। वहाँ एक होटल में उन्होंने देखा कि एक कोने में एक अमीर कबीर ताजर बैठा हुआ है। उसके पास ही उसका कीमती सामान भी पड़ा हुआ है। उस ताजर ने काफ़ी कीमती लिबास भी पहन रखा है। ताजर को देखकर उन चारों दोस्तों के मुंह में पानी भर आया। वो सब सोचने लगे कि किसी तरह इस ताजर का सारा माल हमें मिल जाए। उन चारों में से सबसे बड़े के जहन में एक तरकीब आई। फिर उसने बाकी तीनों को वो तरकीब बताई तो तीनों ने इस बात में सर हिला दिया। चुनांचे ये चारों दोस्त ताजर के पास पहुँचे। सलाम दुआ के बाद उनमें से एक दोस्त ने ताजर से कहा कि अगर आप रजामंद हों तो हम आपके साथ एक खेल खेलना चाहते हैं। खेल ये है कि हम सब एक दूसरे को झूठी कहानियाँ सुनाएंगे और शर्त ये होगी कि उन झूठी कहानियों को सच कहना पड़ेगा। अगर उन झूठी कहानियों पर किसी ने झूठा होने का इल्ज़ाम लगाया तो वो हार जाएगा और हारने वाले का सारा सामान ले लिया जाएगा। ताजर ने कहा, वाह, ये खेल तो बहुत ही मज़ेदार होगा। मैं इसके लिए तैयार हूँ। अगर मैं हार गया तो ये सारा माल तुम्हारा हो जाएगा। अगर तुम हार गए तो तुम्हारा सारा माल मेरा हो जाएगा। चारों दोस्त ताजर की ये बात सुनकर बहुत ही खुश हुए और सोचने लगे कि हम ऐसी ऐसी झूठी कहानियाँ इसको सुनाएंगे कि ये फ़ौरन पुकार उठेगा कि ये झूठ है। ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि ये झूठ बोलने में काफ़ी महारत रखते थे। वो सोचने लगे कि फिर हम जीत जाएंगे और इस ताजर का सारा माल कब्जे में कर लेंगे। ज़रूरी है कि हमारे इस खेल में गांव या होटल का कोई बड़ा आदमी भी मौजूद हो जो हार और जीत का फैसला कर सके। ताजर ने कुछ सोचते हुए कहा तो चारों दोस्तों ने उसकी बात से इत्तेफाक किया। चुनांचे उस गांव के एक बड़े चौधरी को बुला लिया गया। वो इन पांचों के साथ बैठ गया। पहले दोस्त ने अपनी कहानी शुरू की। कहने लगा, मैं अभी अपनी माँ के पेट में ही था, यानी मैं पैदा भी नहीं हुआ था कि मेरी माँ और मेरा बाप एक सफ़र पर रवाना हुए। रास्ते में आम का एक दरख्त नज़र आया। मेरी माँ उस दरख्त के पास जाकर रुक गई और मेरे बाप से कहने लगी कि मुझे आम खाने हैं, आप दरख्त पर चढ़कर आम तोड़ कर लाओ। मेरे बाप ने कहा, यह दरख्त किसी और का है और आम भी बहुत ऊपर लगे हुए हैं, मैं इस पर चढ़ नहीं पाऊंगा। लिहाजा मेरे बाप ने इनकार कर दिया। मैं जो अभी छोटा सा बच्चा था, यानी अपनी माँ के पेट में ही था, मुझे जोश आ गया। मैं चुपके से माँ के पेट से निकला और दरख्त पर चढ़कर आम तोड़े और दरख्त से उतरकर वो आम मैंने अपनी माँ के सामने रख दिए। मेरी माँ अपने सामने आम देखकर बहुत खुश हुई और मज़े लेकर खाने लगी और उसके बाद मैं अपनी माँ के पेट में वापस चला गया। पहले दोस्त ने कहानी सुनाकर ताजर की तरफ सवालिया नज़रों से देखा। ताजर ने कहानी सुनते ही कहा, अरे वाह, क्या ही ज़बरदस्त कहानी है, तुम माँ के काम आए। ये कहानी कैसे झूठी हो सकती है?
نہیں نہیں, یہ کہانی تو بالکل سچ ہے. پہلے دوست نے جب یہ سنا تو منہ بنا کر ایک طرف بیٹھ گیا. اب دوسرے دوست کی باری آئی. وہ کہنے لگا کہ میری عمر ابھی صرف 6 سال کی تھی. مجھے شکار کھیلنے کا بے حد شوق تھا. ایک دفعہ میں جنگل میں گیا. وہاں اچانک مجھے دور ایک خرگوش نظر آ گیا. میں اس کے پیچھے دوڑ پڑا, یہاں تک کہ میں اس کے قریب پہنچ گیا. جب میں اس کے قریب پہنچا تو معلوم ہوا کہ وہ خرگوش نہیں بلکہ شیر ہے. شیر نے مجھے دیکھ کر میری طرف بڑھنا شروع کر دیا. اب میں گھبرا گیا. میں نے شیر سے کہا, دیکھو شیر بھائی, میں تو تمہارے پیچھے صرف اس لیے آیا تھا کہ مجھے لگا کہ آپ خرگوش ہو. اب آپ شیر نکلے, خدا کے لیے مجھے جانے دو. لیکن شیر نے میری بات نہ مانی اور غرانے لگا. پھر مجھے بھی بڑا غصہ آ گیا. میں نے ایک زوردار تھپڑ شیر کو مارا. شیر وہیں 2 ٹکڑے ہو کر مر گیا. واہ واہ, کیا بہادری ہے. ارے بندے کو ایسا ہی بہادر ہونا چاہیے. یہ کہانی جھوٹی نہیں ہو سکتی. تاجر نے دوسرے دوست کی کہانی سن کر اسے داد دیتے ہوئے کہا. اب دونوں دوست جنہوں نے کہانی سنا لی تھی, انہوں نے تیسرے دوست کو چپکے سے آنکھ ماری کہ تو کوئی ایسی غضب کی جھوٹی کہانی سنا کہ جسے سن کر تاجر فوراً کہہ اٹھے کہ یہ تو جھوٹ ہے. چنانچہ تیسرے دوست نے اپنی کہانی شروع کی. اس نے کہا کہ مجھے مچھلیاں پکڑنے کا بڑا شوق تھا. اس وقت میری عمر صرف 1 سال تھی. ایک دن میں دریا کے کنارے چلا گیا. وہاں پانی میں جال ڈال کر بیٹھ گیا. کئی گھنٹوں جال لگانے کے باوجود ایک مچھلی بھی نہ آئی. میں نے پاس کھڑے مچھیروں سے پوچھا کہ آج دریا میں مچھلی نہیں ہے کیا؟ ان مچھیروں نے کہا کہ 3-4 دنوں سے دریا میں کوئی بھی مچھلی نظر نہیں آئی. میں یہ سن کر حیران ہو گیا اور میں نے دریا میں گوتا لگا دیا. میں دریا کی تہہ میں پہنچ گیا. وہاں میں نے دیکھا کہ ایک بڑی مچھلی بیٹھی ہوئی ہے اور اس کے آس پاس چھوٹی چھوٹی مچھلیاں ہیں, اور وہ بڑی مچھلی ان چھوٹی مچھلیوں کو بڑے مزے سے کھائے جا رہی ہے. یہ دیکھ کر مجھے بڑا غصہ آیا. میں نے اس بڑی مچھلی کو ایک زبردست مکہ رسید کر دیا اور وہ وہیں ڈیر ہو گئی. پھر میں نے وہیں دریا کی تہہ میں بیٹھ کر آگ جلائی اور اس مچھلی کو وہیں پر پکایا اور وہیں بیٹھ کر اسے کھایا اور پھر دریا سے باہر نکل آیا. اور پھر اس کے بعد میں اپنا سامان لے کر گھر کی طرف چل پڑا. تیسرے نے کہانی سنا کر امید بھری نظروں سے تاجر کی طرف دیکھا. تاجر کہنے لگا, بڑی اچھی کہانی ہے. دریا کی سب چھوٹی چھوٹی مچھلیوں کو آزادی دلانا کتنا نیکی کا کام ہے. بالکل سچی کہانی ہے. اب باری تھی چوتھے دوست کی. اس نے کہنا شروع کر دیا کہ میری عمر صرف 2 سال تھی. ایک دن میں جنگل میں گیا. وہاں کھجوروں کے بڑے بڑے درخت تھے. ان پر بہت زیادہ کھجوریں لگی ہوئی تھیں. میرا دل چاہا کہ کھجوریں کھا لوں. چنانچہ میں ایک درخت پر چڑھا. وہاں بیٹھ کر میں نے پیٹ بھر کر کھجوریں کھائیں. جب میں نے درخت سے نیچے اترنے کا ارادہ کیا تو مجھے لگا کہ میں نیچے اترتے اترتے گر جاؤں گا. میں ڈر گیا. میں درخت کے اوپر ہی بیٹھا رہا یہاں تک کہ شام ہو گئی. اچانک میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی کہ کیوں نہ میں گاؤں جا کر وہاں سے سیڑھی لا کر اس درخت کے ساتھ لگاؤں اور اس سیڑھی کے ساتھ اتر جاؤں. چنانچہ میں گاؤں گیا, وہاں سے سیڑھی لے کر آیا, اس درخت کے ساتھ سیڑھی لگائی اور پھر میں زمین پر اتر آیا. اب چاروں دوستوں نے امید بھری نظروں سے تاجر کی طرف دیکھا کہ اب تو ضرور کہہ دے گا کہ یہ کہانی جھوٹی ہے. لیکن تاجر نے آگے بڑھ کر چوتھے سے ہاتھ ملایا اور کہنے لگا, کیا زبردست دماغ پایا ہے. ایسی ترکیب تو کسی بہت ذہین آدمی کے دماغ میں بھی نہیں آ سکتی. یہ تو بالکل سچی کہانی معلوم ہوتی ہے. تاجر نے بات ختم کرتے ہوئے ایسا کہہ دیا. اب تو چاروں دوست بڑے گھبرا گئے کہ کہیں ہم ہار نہ جائیں اور یہ تاجر ہمارا سارا مال لے جائے گا. اب باری تھی تاجر کی. تاجر نے اپنی کہانی اس طرح سے شروع کی. اس نے کہا کہ میں نے بہت سال پہلے ایک خوبصورت باغ لگایا تھا. اس باغ میں ایک سنہرے رنگ کا بہت ہی نایاب درخت تھا. میں اس کی خوب حفاظت کرتا, اس کو روز پانی دیتا, یہاں تک کہ 1 سال کے بعد اس درخت پر 4 سنہرے رنگ کے سیب نمودار ہو گئے. وہ سیب بھی بڑے خوبصورت تھے, اس لیے میں نے ان کو کبھی نہیں توڑا اور انہیں اس درخت پر ہی لگا رہنے دیا. ایک دن میں اپنے باغ میں کام کر رہا تھا کہ اچانک 4 سیبوں سے ایک ایک آدمی نکلا. چونکہ یہ 4 آدمی میرے ہی باغ کے ایک درخت سے نکلے تھے, اس لیے میں نے ان کو اپنا غلام بنا لیا اور ان 4 کو کام پر لگا دیا. لیکن یہ 4 بڑے نکمے اور کامچور تھے. ایک دن یہ 4 بھاگ گئے. جب مجھے یہ سب پتہ چلا تو میں بڑا دکھی ہوا.
लेकिन खुदा का शुक्र है कि आज वो चारों गुलाम मेरे सामने ही मौजूद हैं। ये कहानी सुनकर चारों दोस्तों के औसान खता हो गए। वो काफी देर चुप रहे। जब गांव के बड़े चौधरी ने ये सब कुछ देखा तो उसने उन सबको मुखातिब करते हुए कहा कि बताओ ये कहानी सच्ची है या झूठी। चारों दोस्तों के हाथ पांव ठंडे हो गए। ताजर की इस कहानी को झूठ कहेंगे तो उनका सारा माल ताजर का हो जाता है, और अगर सच कहेंगे तो वो ताजर के गुलाम करार पाते हैं। चुनाचे चारों दोस्त खामोश हो गए, ना हाँ में जवाब दिया और ना में। गांव के चौधरी ने उनको चुप होता हुआ देखकर ताजर के हक में फैसला कर दिया और कहा कि ये चारों तुम्हारे गुलाम हैं। ये सुनकर चारों ताजर के कदमों में गिर पड़े और माफिया मांगने लगे। ताजर ने चौधरी से कहा कि ये चारों भागते हुए मेरा सारा सामान भी अपने साथ लेकर भागे थे। चलो मैं इनको आज आजाद करता हूँ, लेकिन इनके पास जो भी माल है वो मेरा है। चुनाचे गांव के चौधरी ने उन चारों दोस्तों के पास जितना भी माल था वो सारा ताजर को दे दिया। वो ताजर सारा सामान और मालो दौलत लेकर चला गया। ये चारों बहुत ही मायूस हुए। उन्हें अपने झूठ की निहायत ही बुरी सजा मिली थी। चारों दोस्तों ने यह फैसला कर लिया कि आइंदा कभी भी झूठ का सहारा नहीं लेंगे और मेहनत मजदूरी करके रोजी कमाएंगे। फिर वो चारों अपने गांव वापस चले गए और झूठ से सच्ची तौबा कर ली। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। इंसान के ऊपर कितनी भी बड़ी मुसीबत आ जाए, कितने भी बुरे हालात आ जाएं, उसे चाहिए कि हमेशा सच बोले, सच का साथ दे और मेहनत मजदूरी से नहीं कतराना चाहिए। लिहाजा सच का सहारा लेना चाहिए, झूठ का सहारा नहीं लेना चाहिए।